बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे चरायता के बारे में। सवरशिया चरायता खून साफ़ करने की कुदरती दवा है, यानी जल्दी अमराज को दूर करने के लिए, जिस्म पर पैदा होने वाले मुख्तलिफ जो औराम हैं, वरम हैं, उनको तहलील करने के लिए, ऐसी ख़वातीन जिनका हैज़ बंद हो जाता है उसके हैज़ को जारी करने के लिए, पेट के कीड़ों को ख़त्म करने के लिए और मैदा को क़ुव्वत पहुँचाने के लिए इसे इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा इसके बहुत सारे ख़वास हैं, इसमें बहुत सारे कीमियाई अज्जा पाए जाते हैं। उन तमाम चीज़ों पर आज की वीडियो में हम डिटेल से बात करेंगे। चरायता एक छोटी कद की जड़ी बूटी है। ये मुकम्मल पौधा हम दवा के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। आप इसका पौधा देखें तो इस तरह से ये झाड़ नुमा एक छोटा सा पौधा है, जिसके शुरू में ये थोड़े चौड़े पत्ते होते हैं, थोड़ा ऊंचा जाकर इसके पत्ते आमने सामने, और इसका जो फूल है वो ज़र्द रंग का होता है और दवा के तौर पर हम इस मुकम्मल पौधे को इस्तेमाल करते हैं। उर्दू ज़ुबान में इसे चरायता ही कहा जाता है, इंग्लिश में चरायता, जबकि लातीनी ज़ुबान में सवरशिया चरायता कहा जाता है। अरबी में इस पर कसबुज़ ज़रेज़ी और फ़ारसी में नैनराउनरी, जबकि पंजाबी में चरायता के नाम से ही पहचानी जाती है। चरायता का मिजाज दूसरे दर्जा में गर्म खुश्क है। तिब्ब यूनानी में इसको गर्म खुश्क बयान किया गया है, जबकि कानून मुफरद आज़ा में इसको खुश्क गर्म बयान किया जाता है। जैसा कि पिछली स्लाइड में मैंने आपको बताया कि चरायता का पौधा एक छोटी हर्ब नुमा पौधा है। ये 1 से 3 फुट तक ऊंचा होता है, जो नीचे से गोल और ऊपर से जाकर इसका तना जो है वो 4 पहलू में तकसीम हो जाता है, यानी 4 पहलू में होता है। इसके पत्ते बगैर डंडी के और भाला नुमा होते हैं, जो आपस में आमने सामने पाए जाते हैं। चरायता के तने पर पत्तों के दरमियान से 2-2 शाखें फूटती हैं, जिनके दरमियान से फूल डंडी निकलती है। फूल सब्ज़ी माइल जर्द रंग के होते हैं। चरायता के जो पौधे हैं वो अप्रैल में निकलते हैं और जुलाई तक उनमें फूल लगते हैं। जब फूल पक कर डोडे पुख्ता हो जाते हैं तो उस वक्त इसका पौधा हासिल करना चाहिए तिब्बी कवानीन के मुताबिक। चरायता का पौधा 2 किस्म का होता है, एक को चरायता शीरीं और एक को चरायता तल्ख कहा जाता है। जो चरायता शीरीं है वो तल्ख से निस्बतन कम कड़वा होता है, और जैसा कि पहले हमने डिस्कस किया कि चरायता का मुकम्मल पौधा हम दवा के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। इसके बहुत सारे ख़वास हैं, बहुत सारे अमराज में इसको इस्तेमाल किया जाता है। जैसा कि सामने आप स्लाइड पे देखें तो खून को साफ़ करने के लिए ये ब्लड प्योरीफायर मेडिसिन के तौर पर चरायता को इस्तेमाल किया जाता है। जल्दी अमराज जैसा कि जज़ाम, आतशक, ख़ारिश, जिसमें ख़ास तौर पर तर ख़ारिश, और वर्मों को तहलील करने के लिए चरायता को इस्तेमाल किया जाता है। जो पुराने बुखार हैं, ताफ़न के बायस पैदा होने वाले जो बुखार हैं या मौसमी बुखार होते हैं, सर्दी के जो औराम हैं, उन सब को दूर करने के लिए चरायता को इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा जिगर में या मैदा में कोई वर्म पैदा हो जाए जिसमें फासिद रतूबात के इज्तिमा के बायस, तो उसको दूर करने के लिए चरायता इस्तेमाल किया जाता है। ख़वातीन में रहम के जो वर्म होते हैं उनको तहलील करने के लिए और हैज़ को जारी करने के लिए चरायता को इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा भूख को बढ़ाने के लिए और मैदा को क़ुव्वत पहुँचाने के लिए भी चरायता इस्तेमाल किया जाता है। जिन लोगों का पेट फूलता है, गैस बहुत ज़्यादा बनती है, मैदा में ताफ़न होता है, उनके इस मर्ज़ को दूर करने के लिए भी चरायता इस्तेमाल में लाया जाता है। इसके अलावा चरायता के इस्तेमाल से जिगर को क़ुव्वत मिलती है। जिन लोगों का पेशाब बंद हो जाता है उनका पेशाब जारी करने के लिए चरायता को इस्तेमाल किया जाता है। पेट के कीड़ों का ख़ात्मा करने के लिए और इस्तिस्का के मर्ज़ को रफ़ा करने के लिए, जिसमें पेट पर या दीगर अज़ा पर पानी पड़ जाता है, उस पानी को निकालने के लिए भी चरायता इस्तेमाल किया जाता है। सरसाम एक मर्ज़ है जिसमें दिमाग के इर्द गिर्द जो झिल्ली होती है उसमें इन्फेक्शन या सोजिश हो जाती है, तो उस मर्ज़ को दूर करने के लिए भी चरायता इस्तेमाल में लाया जाता है। इसके अलावा खांसी और दमा के मर्ज़ को दूर करने के लिए भी चरायता इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ स्लाइड पर हमने जो मुख्तलिफ़ अमराज के इलाज के बारे में बात की है, तो इसके मिजाज को अगर आप देखें, चरायता के मिजाज को, तो ये ख़ास तौर पर जो बलगमी अमराज होते हैं, सर्दी तरी के अमराज होते हैं, सर्दी खुश्की के अमराज होते हैं, उनको दूर करने के लिए चरायता को बहुत ज़्यादा मुफीद पाया गया है। इसी वजह से, अपनी इन सिफ़ात की वजह से, इसे बहुत ज़्यादा जो कुदरती मुरक्कबात मार्केट में मिलते हैं या खून साफ़ करने वाले जो सिरप्स होते हैं, टैबलेट्स होते हैं, उनमें ख़ास तौर पर चरायता को शामिल किया जाता है। इसके अलावा चरायता ऐसे लोगों के लिए मुफीद है जिनके जिस्म पर अगर मच्छर या खटमल के काटने से कोई ख़ारिश या दाग बनते हैं, तो ऐसे लोगों को चरायता इस्तेमाल किया जाए तो उनकी जल्द साफ़ हो जाती है और उनको
جلد پر یہ اس طرح کی تکلیف محسوس نہیں ہوتی ہے۔ جلدی امراض کو دور کرنے کے لیے چرائیتا کا خیساندہ پینا مفید ہوتا ہے، یعنی اس کو 2 سے 4 یا 6 گھنٹے تک بھگو کر رکھ لیا جائے اور اس کے بعد اس کو چھان کر پی لینا مفید ہوتا ہے۔ چرائیتا میں بہت سارے کیمیائی اجزاء پائے جاتے ہیں اور یہی کیمیائی اجزاء ہمارے جسم پر مثبت اثرات مرتب کرتا ہے، جیسا کہ اس میں چیراٹین نامی ایک کیمیکل موجود ہوتا ہے جو کہ خون کو صاف کرنے کے لیے، بخار دور کرنے کے لیے یا ملیریا کے بخار دور کرنے کے لیے، معدہ کو قوت پہنچانے کے لیے، ورموں کو ٹھیک کرنے کے لیے، پیچس اور پیٹ کے جو کیڑے ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے مفید ہوتا ہے۔ اس میں سورشرین نامی ایک کیمیکل پایا جاتا ہے جو خون میں دور کرنے والے جو سفید خلیات ہیں ان کو بڑھاتا ہے اور خون کے خلیات کی پیدائش کو بھی بڑھا دیتا ہے۔ اس میں بیٹا سیٹوسٹرول نامی کیمیکل موجود ہوتے ہیں جو خون میں کولیسٹرول لیول کو کم کرتے ہیں، دل کے امراض سے بچاتے ہیں، بڑی آنت کے کینسر سے محفوظ رکھتے ہیں اور پتے کی پتھری اگر ہو تو اسے دور کرتے ہیں۔ عام سردی کے امراض جیسا کہ نزلہ وغیرہ ہو، ٹی بی ہو، چنبل ہو، الرجی ہو، دمہ یا سینے کے جو امراض ہوں یا پروسٹیٹ گلینڈز کے امراض ہوں یا امیون سسٹم کے امراض ہوں تو اس میں یہ بیٹا سیٹوسٹرول مفید ہوتا ہے۔ سپرٹیسائڈز اس میں پائے جاتے ہیں جو کہ جگر کی حفاظت کرنے کے لیے اور جگر کو قوت پہنچانے کے لیے مفید ہوتے ہیں۔ ایماروجینٹین اس میں موجود ہوتے ہیں جو جگر کی صفائی کرتے ہیں اور دیگر جو ہمارے جسم میں اخلاط پائے جاتے ہیں ان کی صفائی کرنے کے لیے بھی یہ کیمیکل مفید ہوتے ہیں۔ جینٹیوپسرین نامی اس میں کیمیکل موجود ہوتے ہیں جو اس کے کڑوے اثرات ہیں وہ اس کی وجہ سے ہوتے ہیں، اور اس کے استعمال سے بھوک بڑھ جاتی ہے، معدہ اور آنتوں کی سوزش دور ہو جاتی ہے۔ جگر اور پتا کے امراض دور کرنے کے لیے یہ مفید ہوتا ہے، پرانی سوزشی امراض کو دور کرتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کے استعمال سے منہ سے جیسے ہی ہم اس کو استعمال کرتے ہیں تو منہ سے ہی ان کے اثرات جسم پر پڑنا شروع ہو جاتے ہیں۔ سورٹینین اس میں کیمیکل ہے جو اس کا کڑوا جز ہے اور یہ خون کو صاف کرنے کے لیے اور تشنجی کیفیت کو دور کرنے کے لیے مفید ہوتا ہے۔ چرائیتا کو آپ روزانہ 3 سے 5 گرام تک سفوف کی صورت میں یا کیپسول میں بھر کر ٹیبلٹ کی صورت میں استعمال کر سکتے ہیں پانی کے ساتھ۔ گرم مزاج افراد اس کو کم استعمال کریں یا نہ استعمال کریں کیونکہ اس کا اپنا مزاج دوسرے درجہ میں گرم خشک ہے اور خشکی کا عنصر اس میں چونکہ غالب ہوتا ہے تو اس نسبت سے یہ جسم میں ہلکی خشکی بھی پیدا کرتا ہے۔ اگر جسم پر اس کے کوئی مضر اثرات مرتب ہو جائیں تو اس کی اصلاح کے لیے ملٹھی اور انیسون استعمال کر سکتے ہیں۔ کچھ تیار مرکبات مارکیٹ میں سے ایسے ملتے ہیں جن میں چرائیتا موجود ہوتا ہے جیسا کہ جوارش جالینوس، جوارش زرہونی امبری اور شربت مصفی خون وغیرہ شامل ہیں۔ یہاں پر جلدی امراض کو دور کرنے کے لیے، موسمی بخاروں کو دور کرنے کے لیے اور خون صاف کرنے کے لیے ہم آپ کو ایک ریسیپی نوٹ کروائیں گے، سامنے اسکرین پر دے کر آپ اس کے اجزاء نوٹ کر سکتے ہیں۔ چرائیتا 15 گرام، اناب 15 گرام، افسنتین 15 گرام، شاہترہ 15 گرام، پوست نیم 15 گرام، بسفائج 15 گرام اور چینی 750 گرام۔ یہ سب اجزاء کو آپ پانی میں بھگو کر رکھ دیں، اس کے بعد اس کو جوش دیں اور جوش دینے کے بعد اس کا عرق حاصل کر لیں۔ اس عرق میں 750 گرام چینی ملا کر اس کو اتنا پکائیں کہ وہ گاڑھا ہو جائے اور شربت کے قوام کی صورت میں آپ کے سامنے تیار ہو جائے۔ اب اس شربت کو آپ 1 سے 2 چمچ صبح دوپہر شام استعمال کر سکتے ہیں اور اس کے استعمال سے جتنے بھی جلدی امراض ہوں، پھوڑے پھنسیاں ہوں، بخار ہو، پیٹ کے کیڑے وغیرہ ہوں تو ان تمام امراض کو رفع کرنے کے لیے یہ ایک نہایت مفید اور مؤثر سیرپ آپ کے پاس تیار ہوگا۔ اس کے علاوہ آپ اسی سیرپ کو استعمال کرتے ہوئے جو موسمی بخار ہوتے ہیں ان کو رفع کرنے کے لیے بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ جی تو دوستوں، مجھے امید ہے آپ کو آج کی یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ اپنے مفید اور قیمتی آراء و تجاویز سے ہمیں اپنے کمنٹس کے ذریعے آگاہ فرمائیے۔ السلام علیکم۔